मुआजिज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बेशुमार हिस्सी और इल्मी गैबी मोजज़ात अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात में अल्लाह ताला ने मोमिनों के लिए फैज़ ही फैज़ रख दिया। अगर हम बात करें हिजरत के मौके की, जब अल्लाह के हुक्म से ईमान लाने वालों ने मक्का से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमा ली और अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत का हुक्म आने का इंतज़ार फरमाने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के, जिन्हें सानी इस्नैन के दो में से एक गार वाला साथी करार दिया, पहले से बयान फरमा दिया कि जब अल्लाह का इज़्न होगा, जब अल्लाह की तरफ से इशारा होगा, मैं हिजरत करूँगा और आप मेरे साथ जाएंगे। सिद्दीक़ अकबर ऐसे साथी हैं, ऐसे दोस्त हैं कि जिनकी रफ़ाक़त की अज़मत, यानी ऐसी दोस्ती कि उस पर जितना रश्क किया जाए, नाज किया जाए, कम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त मिलने का और ख़बर आने का इंतज़ार फरमाते रहे। सिद्दीक़ अकबर रोज़ाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मिलने, इजाज़त मिलने के मुंतज़िर हैं। बिलाखिर वो दिन आ गया। अल्लाह के हबीब ने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ हिजरत फरमाई। जब तशरीफ़ ले जा रहे थे, कुफ़ार मुशरिकीन ज़ाहिर है कि पहले ही मुंतज़िर हैं, जाने देना नहीं चाहते, पहरा दे रहे हैं, आपका ताक़ुब करने लगे, आपके पीछे आने लगे। इससे पहले कि सफ़र जारी रखा जाता, क्योंकि दुश्मन पीछे आ रहा है, तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रवाना हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक गार में कुछ अरसे क़याम फरमाया, थोड़ी देर के लिए, गार सौर जिसे कहा जाता है। जब उस गार में तशरीफ़ ले जाना है तो उससे पहले सिद्दीक़ अकबर बयान फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठहरिए, पहले मैं गार को देख लूँ। अब जब मोहब्बत की जाती है किसी से बेलौस, तो उसकी तकलीफ़, उसका नुकसान, उसकी किसी किस्म की परेशानी कभी भी बर्दाश्त नहीं होती। और जब ज़ात हो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, चाहने वाले दोस्त या साथी हों अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, बेशुमार वाक़यात रिवायत में लिखे गए। हम मुख्तसर करते हैं कि आप पहले गार में तशरीफ़ ले गए, देखा कोई ऐसा जानवर, कोई ख़तरनाक चीज़, कोई ऐसी रुकावट ना हो, गार को इस काबिल बना दिया, साफ़ सुथरा किया, जगह समेटी, कुशादा की, फिर अल्लाह के हबीब को बुलाया, आप तशरीफ़ ले आइए। अल्लाह के हबीब गार में तशरीफ़ ले आए। रिवायात में है कि तमाम सुराख जो ऐसे थे जहाँ से हो कि कोई काटने वाली नुकसानदेह चीज़ ना आ जाए, अल्लाह अपने नबी की हिफाजत फरमाने वाला है, लेकिन जो जानिसार साथी हैं वो अपने तौर पर एहसास ज़िम्मेदारी उनमें जो है और अल्लाह के नबी की जो मोहब्बत है और जो तड़प है, उसके तहत उन्होंने सारे सुराखों को बंद किया और एक जगह अपना पाँव रख दिया। रावी बयान करते हैं कि उस जगह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को एक जहरीले सांप ने डस लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लम्हे जब गार में थे तो आप अपना चेहरा मुबारक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जानों पर, यानी आपकी
ٹانگوں پر رکھ کر اپنا سر مبارک آرام فرما رہے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب سانپ نے کاٹا تو انہیں تکلیف تو بے حد ہو رہی تھی، لیکن انہوں نے ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہیں کیا کہ کہیں میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل نہ آ جائے، کوئی بے ادبی نہ ہو جائے، کوئی گستاخی نہ ہو، اللہ کے نبی کو زحمت نہ ہو۔ سوچنے والی بات ہے، جن ہستیوں نے اللہ کے نبی پر سب سے پہلے ایمان لانے کا شرف اور سعادت حاصل کی، جن کو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے تعریفی کلمات سے یاد فرمایا، جن کے ایمان کی تعریف فرمائی گئی، ان کا عمل دیکھیے، اللہ کے حبیب سے ان کی محبت دیکھیے، اپنی جانوں پر اللہ کے نبی کو فوقیت دے رہے ہیں۔ اور ادب کا عالم یہ ہے کہ حق پر ہیں، بیان کر سکتے ہیں کہ تکلیف ہوئی ہے یا کسی زہریلی چیز نے کاٹ لیا ہے، لیکن اتنا خیال ہے اللہ کے حبیب کا، اتنا ادب ہے، اتنا لحاظ ہے کہ ایک لفظ بھی زبان سے ادا نہیں کرتے۔ بعض روایات میں ہے کہ شدت سے تکلیف کی، چہرے کا رنگ بھی تبدیل ہو گیا درد سے اور شاید زہر کے اثر سے، اور چہرے سے آنسو آنکھوں سے نکل کر گرے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر آنسو کا قطرہ گرتا ہے، آپ اٹھتے ہیں، فرماتے ہیں اے ابو بکر آپ کو کیا ہوا، اور دیکھ رہے ہیں کہ چہرے کا رنگ تبدیل ہو رہا ہے، تو فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید کسی زہریلی چیز نے کاٹ لیا ہے۔ اللہ کے حبیب نے کہا کہ دکھائیے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا پاؤں دکھایا کہ یہاں پر کاٹا ہے، آپ نے اپنا لعاب دہن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں پر، انگوٹھے پر جس جگہ اس زہریلے جانور نے، سانپ نے کاٹا تھا، وہاں لگا دیا، اور اسی لمحے ان کی تکلیف اور زہر کا سارا اثر ختم ہو گیا۔ یہ ہے شان، یہ ہے مقام مصطفیٰ، جو ایمان رکھتے تھے، جو اللہ پر توکل کرتے تھے، اس کے نبی کی ذات سے وابستہ رہتے تھے اور اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح ان ساتھیوں کو ان کے حبیب یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ایسے ہی نوازا کرتا ہے۔ ایسے ہی آپ نے اس میں دیکھا جائے تو ان اصحاب کی بھی عظمت ظاہر ہو رہی ہے، نبی ان کی دلجوئی بھی فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ غور کرنے والی باتیں ہیں، ہمارے ایمان میں اضافہ، ہمارے دل میں عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کرنے والی باتیں ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اپنی اور اپنے حبیب کی محبت سے پر کر دے، اور شیطانی وسوسوں کو، بے ادبیوں کو، گستاخیوں کو، حجت بازیوں کو ہم سے دور کر دے، آمین۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو